औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कल हमने एक लेसन की जानकारी दी आपको। ये क्लास 8th की इंग्लिश बुक है और लेसन का नाम है द अनथैंकफुल मैन। और कल हमने पढ़ा कि इसमें कौन कौन से कैरेक्टर्स हैं और स्टोरी का भी कुछ कहा कि इसमें क्या क्या कुछ है। तो आज हम इसको पढ़ेंगे, आप गौर से देखिए। द अनथैंकफुल मैन। अनथैंकफुल मीन्स नाशुक्रे, मैन मीन्स आदमी, एक नाशुक्रा आदमी इसका मतलब है। Raman was a poor Brahmin who lived with his wife on the outskirts of a small town. रामन एक गरीब ब्राह्मण होता है। ब्राह्मण एक कास्ट है हिंदुओं में, अपर क्लास की कास्ट है हिंदुओं में। तो उनमें एक आदमी था और वो बहुत ही गरीब था। वो अपनी बीवी के साथ रहता था, टाउन के थोड़ा दूर ही रहता था वो। He was so poor that he and his wife had to remain hungry for days together. वो इतने गरीब थे कि वो और उसकी बीवी बहुत दिनों से हंगरी थे, फाके थे, उन्होंने कुछ खाया नहीं था। His wife was fed up with their poverty. One day she said to her husband. एक दिन क्या हुआ, उसकी बीवी इतनी गरीबी में थी कि उसने अपने हस्बैंड से कहा, Why don't you go to the nearby town and seek some job? आप क्यों नहीं जाते हैं टाउन के नज़दीक, कस्बे के नज़दीक और कुछ जॉब वहाँ पे करते, कुछ नौकरी वोकरी ढूंढते वहाँ पे। रामन लाइक द आइडिया, रामन को ये आइडिया बहुत पसंद आया। एंड डिसाइडेड टू गो टू ए नियर बाई टाउन टू लुक फॉर सम जॉब। रामन को ये आइडिया, ये ख्याल अच्छा लगा और उसने डिसाइड किया, फैसला किया कि और वो निकला इस टाउन में जॉब के लिए। टाउन मीन्स कस्बा, जॉब मीन नौकरी। ऑन हिज वे, रास्ते में, he had to pass through a forest. उसको एक जंगल के बीच में से निकलना पड़ा। He was tired and hungry. वो बहुत ही थका हुआ था और बहुत ही भूखा था। He gathered some wild fruits and sat down by a well to eat them. उसने अब कुछ वाइल्ड फ्रूट्स मीन्स जंगली मेवे उसने कुछ जमा किए और नीचे बैठ गया एक वेल के साथ। वेल मीन्स कुआं, ये खाने के लिए। Just then he heard some voices. जो ही वो बैठ गया उसने कुछ आवाज़ें सुनी। The voices were coming from the well. ये voices कहाँ से आ रही थी? वेल से। इस वेल से, इस कुएं से कुछ आवाज़ें आ रही थी। He was surprised to hear voices coming out from the well. वो बहुत ही हैरान हो गया। सरप्राइज मीन्स हैरान होना कि ये वेल में से कहाँ से ये आवाज़ें आ रही है। He peeped into the well. और वो गया देखने के लिए वेल में। तो his surprise, वहाँ पे वो बहुत ही हैरान होता है कि ये जो हैरान हुआ था वो क्या देखता है वहाँ पे। he saw a tiger. वो वहाँ पे उस वेल में देखता है एक टाइगर, एक चीता, a monkey, एक बंदर, a snake, एक सांप, and a man, और एक आदमी in the well. इस वेल के बीच में से देखता है ये वहाँ पे टाइगर को देखता है और मंकी को और सने को और एक आदमी को। The tiger saw him and said, Sir, kindly help me out of the well. I will be ever grateful to you for this kind action of yours. टाइगर कहता है, चीता कहता है इस रामन को, सर प्लीज़ मुझे इस वेल से निकालो और मैं तुम्हारा बहुत ही शुक्रगुजार रहूँगा और मैं तुम्हारा बहुत ही काम आऊँगा जब भी आप मुझे बुलाएंगे। रामन was frightened. रामन बहुत ही डर गया। frightened मीन्स डर जाना। He said, उसने कहा, If I take you out, अगर मैं तुझे बाहर निकालूंगा, you will eat me up, तुम मुझे खाओगे। Therefore, I cannot help you out of the well. इसलिए मैं तुम्हें नहीं मदद कर सकता हूँ इस वेल से बाहर निकालने में। You remain where you are. तुम वहाँ ही रहो जहाँ तुम हो। The tiger said. अब टाइगर वहाँ से कहता है, Have faith in me. मुझ पे भरोसा रखो। I promise that I will do no harm to you. मैं तुझे कोई नुकसान नहीं पहुँचाऊँगा। On the other hand, I will try to help you. Please help me out.
اور میں تمہاری بہت مدد کروں گا، پھر پلیز مجھے یہاں سے نکالو. رامن واز اے کائنڈ مین. رامن بہت ہی رحم دل تھا. کائنڈ مینز رحم دل. ہی ٹک پٹی آن دا ٹائیگر اینڈ پلڈ ہم آؤٹ آف دا ویل. اس کو ٹائیگر پہ بہت رحم آیا. پیٹی مینز رحم. اس کو ٹائیگر پہ بہت رحم آیا اور اس نے ٹائیگر کو وہاں ویل سے نکالا. تھینک یو کائنڈ مین. اب ٹائیگر کہتے ہیں بہت بہت شکریہ مین آپ کا. دا ٹائیگر سیڈ ٹو ہم. اب ٹائیگر نے اس کو کہا، رامن کو، اف یو ایور نیڈ مائی ہیلپ، جب بھی آپ کو میری ضرورت پڑے گی، پلیز کم ٹو مائی کیو. تو میری کیو مینز غار، جس میں ٹائیگر رہتا ہے. ٹائیگر نے کہا رامن کو، جب بھی تجھے میری ضرورت پڑے گی تو میرے غار پہ آنا، میرے غار پہ آنا. بٹ مائنڈ یو، لیکن یاد رکھنا، ڈو ناٹ ٹیک آؤٹ مین، ٹیک دیٹ مین آؤٹ آف دا ویل. لیکن یہ جو آدمی اس ویل میں ہے، اس کو باہر نہیں نکالنا. ہی از دا موسٹ انگریٹفل کریچر آف آن دس ارتھ. یہ بہت ہی انگریٹفل ہے، مطلب مینز ناشکرہ ہے یہ. اس کو اس زمین پہ، اس کو اس ویل سے نہیں نکالنا. سو سیئنگ دا ٹائیگر وینٹ اوے فرام ہیئر. اب ٹائیگر وہاں سے نکل گیا. ایز سون ایز دا ٹائیگر وینٹ اوے دا منکی کالڈ آؤٹ رامن اینڈ سیڈ، کائنڈ مین دس ویل از ٹو اسٹیپ. اب منکی اٹھا. منکی نے رامن کو کہا کہ کائنڈ مین، رحم دل والے، یہ جو ویل ہے یہ بہت ہی گہرا ہے. آئی کانٹ کلمب آؤٹ. میں نہیں چڑھ سکتا ہوں اس میں سے اوپر. آف اٹ پلیز ہیلپ می آؤٹ. پلیز میری مدد کرو. رامن ریڈیلی پلڈ آؤٹ دا منکی. اب رامن نے منکی کو باہر نکالا. دا منکی آلسو تھینکڈ رامن اینڈ سیڈ. اب منکی نے بھی رامن کا شکریہ ادا کیا اور کہا، اف یو ایور نیڈ مائی ہیلپ پلیز کم ٹو دا مینگو ٹری بائی دا ریور آؤٹ سائڈ دس. اب منکی نے کہا رامن کو، جب بھی تجھے میری ضرورت پڑے گی تو آپ مینگو ٹری کے نیچے آنا، جو اس جنگل سے باہر ہے، آؤٹ سائڈ دس جنگل. He then advised him not to pull the man out of the well. لیکن اس میں جو آدمی ہے اس کو باہر نہیں نکالنا. He is a very ungrateful creature. یہ بہت ہی ناشکرہ ہے. Do not، یہ دھوکہ باز ہے. Do not listen to him. اس کی نہیں سننا. Then the monkey went away. اب monkey بھی نکل گیا. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. کل ہم آگے دیکھیں گے کہ پھر سنی کیا کہتا ہے اور آدمی کیا کہتا ہے. شکریہ.